अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद अजमल जामी। जो प्रोग्राम के आगाज़ में आपने बयाना देखे वो तो थी आज की सियासी सूरत हाल, लेकिन जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो ये सियासी मंजरनामा बदल चुका है। अभी कुछ देर पहले आपने बराह रास्त देखा कौमी असम्बली का इजलास, जहाँ पर हुकूमत ने बिल मंजूर करवा लिया बिल आखिर। जिस बात की शुनीद थी वो दुरुस्त साबित हुई। यहाँ कौमी असम्बली के इस इजलास में, जो कि बड़ा हंगामा खेज इजलास था और बड़ी जल्दी में शखबार तमाम तर जो शिकें थी उनकी मंजूरी ले ली स्पीकर कौमी असम्बली ने। इसके बावजूद कि अपोजिशन वहाँ एजेंडे की कॉपियाँ फाड़ रही थी, एहतजाज हो रहा था, शोर शराबा था, लेकिन शखबार तमाम तर शिकों की मंजूरी हमने देखा कि तय पा गई। अब ये इंतहाई इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, क्योंकि इसके तहत जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है 2024 उसमें तरमीम हुई है, जिसका असर अदालत पे होगा। यानी सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 34 करना मकसूद है, वो तय पा गया। इब्तदाई तौर पर तो कहा जा रहा है कि 6 से 7 या 8 जजेस आएंगे और फिर ये तादाद 34 तक ले जाई जाएगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। यही नहीं बल्कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वहाँ भी जजेस की तादाद 9 से बढ़ाकर 12 करने की मंजूरी दी है आज कौमी असम्बली ने। और इसके अलावा जो अहम तरीन डेवलपमेंट है वो सर्विसेज चीफ की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से है। जो आर्मी एक्ट है 1952 उसमें अमेंडमेंट की गई है। तमाम सर्विसेज चीफ की मुद्दत जो है, मुद्दत मुलाजमत, वो 3 साल की बजाय 5 साल तस्वुर होगी अब नए इस एक्ट के तहत। इस सब पर बात करने के लिए हमने ज़हमत दी है स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट सोना न्यूज़ जनाब शहरियार खान साहब को। PTI से हमें ज्वाइन करेंगे शौकत बसरा साहब, और नून लीग से नासिर भाट साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। ख्वाहिश होगी राना मुबशर साहब भी हैं, क्योंकि ताज़ा डेवलपमेंट थी, जो मामूल के हमारे गेस्ट थे उन्हें हमें ड्रॉप करना पड़ा इस ताज़ा सूरत हाल पर बात करने के लिए। बराह रास्त ये प्रोग्राम आपकी खिदमत नशर हो रहा है। सबसे पहले तो ये देखिए कि हज़रत मौलाना फजल रहमान कौमी असम्बली के हंगामा खेज इजलास से पहले ही मुखातिब हुए, बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की और इसको कहा कि जो तरामीम लाई जा रही हैं हुकूमत की जानिब से, ये जमहूरियत में इनकी इजाज़त नहीं है। वोट को इज्जत देने के अलंबरदार अपने हाथों से जमहूरियत के चेहरे पर कालक मल रहे हैं, और शक की बुनियाद पर जो सिविलियंस की तहवील है, जो एक ऑर्डिनेंस था, वो सिविल मार्शल लॉ के मुतरादिफ है, बददुमा दाग है जमहूरियत के ऊपर। और ये भी मौलाना ने कहा कि 26वीं तरमीम में जिन चीज़ों को वापस लेने पर आमादा हुई थी सरकार, क्या नया एक्ट उसकी मुनाफी नहीं है। इसके अलावा मतरूका वक्फ इमलाक एक्ट को भी उन्होंने गैर शरई करार दिया। शहरियार, मैं आपकी जानिब सीधा आ रहा हूँ, खुलासा क्या है? यानी अदालतों में जजेस की तादाद बढ़ाना, और एक बारीक बात मुझे समझ आई, जो कमेटी होगी जो बेंचेस को कॉन्स्टिट्यूट करेगी, उसमें पहले तो टॉप 3 थे, अब उसमें भी यानी टॉप 3 की बजाय आईनी बेंच के सरबराह को डाला गया। यानी अब जस्टिस मंसूर होंगे, चीफ जस्टिस होंगे, और आईनी बेंच के सरबराह होंगे, जो भी अभी तयनात होंगे। तो पहले अदलिया से शुरू करें ना कि इसमें क्या तब्दीली है इस बिल के बाद। देखिए, एक तो पहला तो जजेस की तादाद के हवाले से है, जो 17 से बढ़ाकर और 34 कर दी गई। चीफ जस्टिस को मिलाकर 34 होंगे, 33 जजेस होंगे, तो चीफ जस्टिस को मिलाकर ये 34 जज हो जाएंगे। इसी तरह जो आपने जैसा बता दिया कि जो बेंच बनाने का जो इख्तियार होगा, वो जाहिर एक 3 रुकनी कमेटी थी, वो 3 रुकनी कमेटी तो वही है, लेकिन उसमें अब सीनियर मोस्ट की जगह जो है वो एक सीनियर मोस्ट और एक जो आईनी बेंच के सरबराह जो है वो उसमें शामिल हो जाएंगे। इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो अभी जो बिल मंजूर हुआ है उसमें भी तादाद जजेस की बढ़ा दी गई है, और जो वजह बयान की गई है वो यही है कि उसमें क्योंकि जो है केस बहुत ज्यादा तादाद में पेंडिंग है, तो इस वजह से हकीकत की बात तो ये कि जो केसेस पेंडिंग है वो ज्यादा जो तादाद है वो लोअर कोर्ट्स की है। बिल्कुल, तो यहाँ पर तो सुप्रीम कोर्ट में तो इतनी ज्यादा जो है पेंडिंग केसेस की तादाद नहीं है, लेकिन जो मकसद था हुकूमत का वो अपोजिशन खुद भी पूरा कर सकती है। आप अगर बैठकर वो, क्योंकि बात करने की इजाजत मांगी गई, लेकिन जो है यही कहा जाता रहा वजीर कानून की जानिब से कि अगर ये मेरी बात सुनेंगे तो फिर इनको जो है बात करने की इजाजत देंगे, लेकिन जो है अपोजिशन की नारेबाजी की नहीं, उन्होंने वजीर कानून को नहीं सुना, और ना सुनने का नतीजा ये हुआ कि अगर जो है कोरम की निशानदही की जाती या दीगर मामलात में जाया जा सकता था, इस पर अपना मौकफ कम से कम जो है जरूर रखना चाहिए था कौमी असम्बली में। वो भी पेश करने में जो है अपोजिशन, या तो लगता है कि ये भी मतलब चाहते थे कि ठीक है, इस तरह खामोशी से जो है ये शोर शराबा करके हम घर चले जाएंगे और बिल मंजूर हो जाएंगे। तो ये क्योंकि कोई हल नजर नहीं आता है इस किस्म की चीज का कि जब आप कानून साजी हो रही है तो उसमें अपनी राय दें, अपना इख्तिलाफ जो है वो सामने रखें, लेकिन
कॉपियां फाड़ने से, शोर मचाने से, नारे लगाने से नहीं, वो तो हो रहा है। आपकी अच्छा दूसरा जो पहलू है जो आर्मी एक्ट 1952 में अमेंडमेंट्स की, उसका जरा मुख्तसर खुलासा पेश कीजिए। अभी इस वक्त तक जो मेन, क्योंकि पूरा बिल जो है पढ़ने का मौका नहीं मिला, और जो पार्लिमानी पार्टी के इजलास के बाद हमें हाँ। जो उस वक्त पता लगा कि ये जो है सर्विसेज चीफ की मुलाकात जो मुद्दत मुलाज़मत है, उसको जो है 3 साल से बढ़ाकर 5 साल करने का फैसला किया जा रहा है। और उसको कि हमने अपने नाज़रीन तक ये खबर फौरन पहुंचाई। और अभी उसके साथ साथ जो एयरफोर्स और नेवी के एक्ट में भी साथ साथ तरमीम करना पड़ेगी, और वो फिर ज़ाहिर है मकसूद तो शायद ना हो, लेकिन जो है ये बड़ी इंपॉर्टेंट ये चेंजेस हैं जो सामने आ रही हैं, बड़े इसके गहरे असरात हो सकते हैं। लेकिन जो आप अपोजिशन के ऊपर अपना तबसरा फरमा रहे हैं उसके हट के मैं मौलाना की बात करना चाहूँगा आपसे। जब 26वीं आईनी तरमीम का मसला था तो हम देखते थे कि मौलाना के दर पे क्या सदर ममलिकत, क्या वज़ीर क़ानून, क्या डिप्टी वज़ीर आज़म, क्या दीगर लोग और PTI समेत सभी वहाँ रुख किया करते थे मौलाना के पास, और मौलाना को फिर कायल किया, मौलाना ने उन्हें कायल किया। फिर एक तरमीम हमने देखी जो दोनों ईवानों से पास हुई। बट दिस टाइम मौलाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ देर पहले मैंने सुनी, उससे ये तासुर मुझे महसूस हुआ कि एज इफ के मौलाना को ऑन बोर्ड लिया ही नहीं गया। इज इट ट्रू? यही मामला है, क्योंकि जब अभी काफी दिनों से जब ये मुलाकात हुई बिलावल भुट्टो की वजीर आजम शहबाज शरीफ से लाहौर में, तो एक ये बात सामने आई कि 27वीं आईनी तरमीम आ रही है। तो उसके ऊपर जब हमारी वजीर कानून से बात हुई तो उन्होंने कहा कि कोई 27वीं आईनी तरमीम नहीं है। लेकिन ये मालूम था हमें कुछ ना कुछ अहम कानून साजी की जा रही है, जिसके लिए तमाम हुकूमती अराकीन को रोका गया है और बताया गया है कि जुम्मे को कानून साजी होनी है, जुम्मे को वो नहीं हो सकी। तो आज जो है ये कानून साजी जो है, जब सुबह से जो कैबिनेट का टाइम भी तब्दील किया गया, पहले वो 2:30 बजे था, फिर उसको बताया गया कि अब 4 बजे होगा, लेकिन बल्कि शहरियार मेरे साथ ही आप रहिएगा, जरा PTI का रद्द अमल भी मैं ले लूँ ना ऑफिशियली इस प्रोग्राम में, आप मेरे साथ ही रहिएगा। जो वो कह रहे हैं कैबिनेट का जो टाइम था तयशुदा वो तब्दील हुआ, उसकी वजह से जो कौमी असम्बली का इजलास था वो मेरी इतलात के मुताबिक 2 घंटे को 30-40 मिनट ताख़ीर से इसलिए शुरू हुआ। पहले कैबिनेट से मंजूरी ली गई और फिर उसे पेश किया गया। बस साहब बहुत शुक्रिया, कानून से भी आपका शगफ है, वकील भी आप हैं। ये फरमाइए, ये जो जजेस की तादाद में इजाफा हुआ 17 से 34, या हाई कोर्ट के जजेस इस्लामाबाद के 9 से 12, या जो कमेटी है उसमें तब्दीली की गई, आईनी बेंच के सरबराह को डाला गया, इसमें गलत क्या है? जजेस तो ज़्यादा होने चाहिए ताकि केसेस जल्द से जल्द निपटाए जा सकें। बसरा साहब, जामी साहब, ये जो रबड़ स्टैंप पार्लियामेंट है जिसकी कोई इस वक्त आवाम में हैसियत नहीं है, सारे के सारे लोग जो है आपको पता है फॉर्म 47 की पैदावार हैं, सब नॉन इलेक्टेड हैं। तो जाहिर है जो इनको हुक्म एस्टेब्लिशमेंट जो इनको लेकर आई है, जिन्होंने इनकी ये पार्लियामेंट बनाई है, वो कहते हैं नौकर की तो नखरा की। तो ये जाली निज़ाम को बचाने के लिए, जाली हुकूमतों को बचाने के लिए ये आज़ाद अदलिया पर, आईने पाकिस्तान पर और पाकिस्तान की सालमियत पर हमला आवर हो चुके हैं। और हमारा मौका बड़ा क्लियर है, हम इनको चैलेंज करेंगे तमाम की तमाम गैर आईनी तरामीम को सुप्रीम कोर्ट में। और हमें यकीन है कि ऐसी कोई कानून साजी जो आइन से मावरा हो, जो आइन से बरक्स हो, आप इसे चैलेंज करेंगे तो वो मुद्दा तो जाएगा आईनी बेंच के पास ना, जो कि अभी बनना है। मेरी गुजारिश सुन ले, वो तो बात अभी तो आईनी बेंच नहीं बना, जब आईनी बेंच बनेगा उसकी भी बात कर लेंगे। अभी तो वो सुप्रीम कोर्ट जिसमें जजेस मौजूद हैं, हम 26वीं तरमीम जो गैर आईनी तौर पे पास की गई, हम उसको भी चैलेंज करेंगे। आज जो कुछ तमाशा लगाया गया है रबड़ स्टैंप पार्लियामेंट में, जो शब खून मारा गया, किसी को नहीं पता था, ना आपको पता था, ना मुझे पता था, हमारे MNAs को पता था। तो ये जो इस तरह आनन फानन तरामीम हो रही है, उसका मकसद सिर्फ एक है कि अपनी इस जाली निज़ाम को बचाने के लिए, मैं बार बार कह रहा हूँ, ये पाकिस्तान की सालमियत पर हमलावर हो चुके हैं। और दूसरी बार हमारा मौका बहुत क्लियर है कि कोई भी अफसर हो, उसकी हम एक्सटेंशन के खिलाफ हैं। तमाम अफसरान को अपने वक्त पर रिटायर होना चाहिए। आपके अपने दौरे हुकूमत में क्या इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में उस वक्त के आर्मी चीफ को एक्सटेंशन नहीं दी गई थी? जामी साहब, उस वक्त भी आपको पता है इस बात का कि मुस्लिम लीग नून ने, अभी तो सारी चीजें सामने आ चुकी हैं। जिस तरह एक डील हुई, जो लंदन प्लान हुआ, लंदन प्लान के ताबे वो करने वाले तो आप थे ना, वो तो हम ही निकले। सुन तो ले सर, सुन तो ले। लंदन प्लान के ताबे जो कुछ हुआ, उनके किरदार 2 तो मुल्क से बाहर जा चुके हैं, बल्कि 3 जा चुके हैं, आसिफ अली जरदारी, मियां नवाज शरीफ और काजी फायज ईसा। और हमारा मुतालबा है कि जो भी बचे हैं, शहबाज शरीफ और मरियम बीबी,
इनके नाम फिल फॉर ईसीएल में डालें, ये भी भाग ईसीएल जाएंगे, पे डालें, क्योंकि ये निजाम वो तो यहीं पर मौजूद ईसीएल है। में डाल लें। क्यों? सुनो, ईसीएल मैं बताता हूँ ना, ये भागने वाले हैं ना। ये आपने अभी देखा होगा कि मरियम बीबी का भी बयान आ गया है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैंने भी बाहर जाना है। तो अंदाजा आप ये करें कि वो मरियम सफदर जिनकी पंजाब में 40 साल से हुकूमत है, पहले वाले साहब, फिर चचा जान, फिर खुद आजकल जाली वजीर आला है, वो तो कहती थी पंजाब में इनकलाब आ चुका है और इलाज से पूरी दुनिया पाकिस्तान आ रही है और पाकिस्तान के लोग पंजाब आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि दाल काली नहीं, सारी दाल में काला है और इस वक्त ये सब लोग वन बाय वन फरार हो रहे हैं। हमारा आज भी ये मौकफ है कि जो कुछ ये रबड़ स्टैम्प पार्लियामेंट कर रही है, जो जाली वजीर आजम कर रहा है, जो जाली सदर कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने इस वो जो फॉर्म 47 की हुकूमत है उसको बचाने के लिए ये कर रहे हैं। मुझे आप बताइए कि अगर आप मेरे साथ आप रहते हैं थोड़ी देर के लिए, मैं एक ब्रेक छोटी सी, जी मैं आपकी बात पूरी भी सुनता हूँ, मुकालमा भी करना है, छोटी सी एक ब्रेक नाज़रीन ले रहा हूँ, प्रोग्राम में वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद हमारे साथ ही लाइव जामी में। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें ज्वाइन किया है मोस्ट कंसर्न पर्सन राइट नाउ आफ्टर द लॉ मिनिस्टर, यानी मुझे ज्वाइन किया मुशीर जनाब बैरिस्टर अकील साहब ने। बैरिस्टर बहुत शुक्रिया। ये कानून साजी जिस कदर जल्दी में हुई, एक तो वो बड़ी अजीब बात लगी, ये जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर सुप्रीम कोर्ट में 34 करने की क्या वजह है और सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 9 से 12 करने की क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जामी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल सर, इसमें 34 जो है क्योंकि आपने कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस बनाने हैं और मैंने 12 दफ़ा बल्कि कई प्रोग्राम्स में इसका बाकायदा जिक्र भी किया कि 17 जजेस विद द नंबर ऑफ 17 जजेस अगर आपने काम करना है तो वो पॉसिबल नहीं होगा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस फॉर्मेशंस की करना, और फिर उसमें अपील का भी राइट है और अपील के लिए आपको लार्जर बेंच एज प्रैक्टिकली एज पॉसिबल आपने करना है। तो ये तमाम तर चीज़ है जिसके लिए आपको स्ट्रेंथ की ज़रूरत भी है और उसको सैंक्शन करना भी ज़रूरी है। तो ज़ाहिरी बात है कि उस हवाले से ये नहीं है कि 34 के 34 ही लगेंगे या 33 ही लगेंगे, बिकॉज 33 + 1 है। अच्छा। और जो एक जो है वो चीफ जस्टिस हैं, बाकी 33 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, लेकिन 33 के 33 नहीं लगने, ये भी अब हम दूर होना चाहिए। अप टू 34 कहा गया है इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस। तो एज एंड व्हेन नीड बेसिस पे जो होगा उसमें जो है ये 34 की पहले मरहले में फिर कितने जजेस आ रहे हैं? देखिए वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का, ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है और वो कल उनका इजलास है जो 2 बजे उन्होंने बुलाया है। क्योंकि मैं तो उसका मेंबर नहीं हूँ, तो अब ये वहाँ पे कमेटी में डिस्कशन होनी है, उस कमीशन में डिस्कशन होनी है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। तो वहाँ पे जो आइडिया फ्लोट होगा कि अभी फिल वक्त उनको कितनी स्ट्रेंथ की जरूरत है, बिकॉज हमने जो सैंक्शन की है वो 34 की है इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस। तो उसमें से ये नहीं है कि वो 34 के 34 ही रखने हैं उन्होंने। तो फिर ये कल ये तय हो जाएगा कि आईनी बेंच का सरबराह कौन होगा, आईनी बेंच में कौन कौन होगा? जी ऐन मुमकिन है कि वो सबसे पहले जो है इस चीज का तयन करें। पहले तो उन्होंने अपना सेक्रेटेरिएट, आपने खुद भी देखा होगा वो नोटिफिकेशन जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, तो वो उन्होंने पहले ये देखना है कि पहले उस आईनी जो बेंचेस का प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा या मोस्ट सीनियर जज होगा वो कौन होगा, क्योंकि उसकी भी एक सीट या उसकी भी एक वोट जो है वो उस कमीशन में है। तो अब ये रेगुलेट किस तरह करना है अपने आप को, या किस तरह प्रोसीडिंग चलानी है, या क्या प्रोसीडिंग पहले उन्होंने देखनी है, ये तो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है। अच्छा बैरिस्टर साहब, आपने पहले जो कमेटी थी जो बेंचेस कॉन्स्टिट्यूट करती थी वो पहले आपकी मर्जी की नहीं थी, आपने एक ऑर्डिनेंस लेके आए, चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब को एम्पावर किया कि मर्जी के लोग डाल सकें, फिर दोबारा ये मसला हुआ, अब आप उसमें एक तीसरी बार एक अमेंडमेंट आपने की, वो ये कि आप सीनियर मोस्ट की जगह आपने आईनी बेंच के सरबराह को डाल दिया है। ये इसमें अपोजिशन एतराज़ करती है कि मर्जी के बेंचेस की तश्कील के लिए आप सब कुछ कर रहे हैं, इसकी मंतक नहीं मुझे समझ आई। देखिए, एक तो मैं आई टेक एन एक्सेप्शन टू दिस कि ये मर्जी की कमेटी, ना तो हुकूमत की कोई मर्जी की कमेटी पहले थी, ना अभी कोई ऐसा मामला है। हुकूमत की कोई मर्जी की कमेटी के बनाने की कोई मंतक नहीं है, ना ही हम ये चाह रहे हैं कि कोई मर्जी की कमेटी बनाए। पहले ड्यू टू अनअवेलेबिलिटी और ये जितना भी इख्तियार था, ये सवाबदीद थी, ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की है, किसी प्राइम मिनिस्टर की तो है नहीं। तो उसमें जाहिर बात है कि हमने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ही ये इख्तियार दिया हुआ था और उन्हीं की सवाबदीद है कि कौन सा मेंबर वो ऑप्ट कर सकते हैं। उनके लिए एक चॉइस पहले तो लिमिटेड थी कि सीनियर मोस्ट जो 2 जजेस हैं उनके हवाले से, और उस टाइम जब फिर हमने वो एक एम्बिट को ब्रॉडन किया और उसमें हमने उनको कहा कि वो कोई भी जज रख सकते हैं, और उन्होंने कोई भी जज रखा। अभी जो करंट चीफ जस्टिस साहब हैं उन्होंने उसी को बरूए कार लाते हुए, उन्हीं का सवाबदीद था और उसी हवाले से सीनियर मोस्ट नहीं, उसी कानून को बरूए कार लाते हुए, उसकी एप्लीकेबिलिटी करते हुए उन्होंने
جو ہے اپنی جو تھرڈ ممبر تھا اس کو اپنی مرضی سے چوز کر لیا. بٹ ہی از دا سینئر, ہی از ون آف دا سینئر. جی, ہی از ون آف دا سینئر. آف کورس دیٹ سو ہیپنس ٹو بی دیٹ ہی از ون آف دا سینئر. اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, لیکن یہ ثوابدید جو ہے یہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ہے. اور ابھی جو ہے اس کے حوالے سے کیونکہ ایک کو ریلیشن اور کوآرڈینیشن جو سینئر موسٹ جج آف دا کانسٹیٹیوشنل بینچز ہوگا, اس کا سپریم کورٹ کے دیگر ججز کے ساتھ جو باقی کیسز سنیں گے ان کے ساتھ ان کا کوآرڈینیشن ہونا, اس کمیٹی میں بیٹھنا کرنا وہ ضروری ہے. تو اس حوالے سے بھی ہم نے امینڈمنٹ انٹروڈیوس کرائی کہ اس ممبر کو بھی اس کمیٹی کا حصہ ہونا چاہیے. ٹھیک. اچھا, یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی 9 سے 12 کر دیا, سپریم کورٹ میں بھی ججز کی تعداد بڑھا دی. ایک جو لیگل فرٹرنیٹی ہے ان کا یہ ماننا ہے, ابھی شوکت بسرا صاحب بھی مخاطب تھے, بھی بات بھی کریں گے, کہ جو لوور جوڈیشری ہے وہاں پینڈنسی زیادہ ہے, وہاں ضرورت تھی, یہاں تو ضرورت تھی نہیں. تو بجائے اس کے کہ لوور جوڈیشری کے اوپر آپ فوکس کرتے, یہ اوپر آپ فوکس کر رہے ہیں, نیچے کچھ ریفارمز لے کے آتے. نہیں, نیچے تو ریفارمز چل رہے ہیں اور ابھی ریفارمز کا سلسلہ جاری ہے. ریفارمز کا سلسلہ رکا تھوڑا ہی ہے. نیکسٹ جو ہے وہ کرمنل پروسیجر کوڈ جو ہے CRPC, اس میں ہم نے تقریباً 90 شکوں جو ہے ہم نے امینڈمنٹ کر کے رکھی ہوئی ہے, وہ تیار ہے. اور اس میں ہم آسانیاں پیدا کر رہے ہیں عوام کے لیے کہ جو کیس پولیس اسٹیشن میں ختم ہو یا جو ٹرائبل نہیں ہے یا جس میں اتنا کوئی ایویڈنس موجود نہیں ہے, وہ پروسیکیوشن کی حد تک ہی جب ADPP یا DDPP کے پاس جائے, جو پروسیکیوشن برانچ کے پاس جائے, وہ اگر اس کو دیکھے اور وہ ایگری نہ کرے تو وہاں پہ بھی اس کا ہے. اور اس کے بعد ہم نے وہاں پہ بھی پرفارمنس اینڈ ایویلویشن کا پورا کانسیپٹ. صاحب اب ذرا ایک بڑا اسٹریٹجک موو ہے وہ اس میں, اس کے علاوہ جو آرمی ایکٹ 1952 اس میں امینڈمنٹس آپ لے کے آئے ہیں. 3 ایئرس کی سروسز چیف کی مدت تھی, 5 سال کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی ہے؟ دیکھیں, ایک تو سروسز چیف کا جو ٹینیور ہے اس کو ریگولیٹ ہونا چاہیے, اور یہ ہم نے اس کو اسٹریم لائن کیا ہے, ریگولیٹ کیا کہ تینوں سروسز چیف کی وداؤٹ اینی ایمفیسس آن ون پرٹیکولر سروس چیف, مطلب تینوں سروسز چیف کی, آپ کے آرمی کے, آپ کے نیوی کے, آپ کے ایئر کے جو سروس چیف ہیں, یہ چیف ہیں ان کے سربراہ ہیں, تو ان کی ریگولیشن ضرور تھی کہ اس کا جو ٹینیور ہے اس کی مدت ملازمت کو جو ہے ایک جو ایج ہے اس کے اوپر اس کو پابند کیا جائے یا اس کو اسٹریم لائن کیا جائے. اچھا, ایک باریک بات سمجھائیں. فار انسٹنس سروسز چیف میں اگر کوئی ایک اس وقت آلریڈی ایکسٹینشن پہ ہو تو اس قانون کے تحت اطلاق 5 سال کا اس پہ بھی ہوگا؟ جی بالکل, اگر آلریڈی کوئی ایکسٹینشن پہ ہے فی الوقت تو ظاہری بات ہے اس پہ بھی اطلاق تو ہوگا. لیکن اس میں یہ بات آپ نہیں دیکھ رہے, میرے خیال سے جو ایک باریک بات آپ کی بھی نوٹ کرنے والی ہے اس میں یہ ہے کہ ایک قانون پہلے آیا تھا جو ہم سے پچھلی حکومت دے کے گئی تھی اور ہم سے پچھلے پارلیمنٹ دے کے گیا تھا, یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے, جب اس میں 3 سال کی مدت ملازمت کو بڑھا دیا گیا تھا, ہم نے تو اس کو اسٹریم لائن کر کے 5 سال پہ فکس کر دیا ہے. اور ہم نے کہا ہے کہ 5 سال فکس ٹینیور ہوگا اور اس میں 1 سال کم ہوتا ہے. جنرلی آن دا برائٹر سائڈ اگر آپ دیکھیں تو بجائے اس کی کہ وہ 6 سال ہو, 3+3 سال اور پھر 3 سال, تو اس میں ہم نے اس کو کرٹیل کر کے اور اسٹریم لائن کر کے. بسرا صاحب بڑے بےتاب ہیں کمنٹ کرنے کے لیے, لیکن جانے سے پہلے یہ بتائیں کہ یہ اگر 5 سال کا ٹینیور آپ نے مختص کر دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 5 سال کے بعد ایکسٹینشن نہیں ہو پائے گی, اگر ہوئی تو وہ بھی 5 سال کی ہوگی اور وہ 10 سال بن جائیں گے ٹوٹل. دیکھیں, اس پہ میں کامنٹ نہیں کر سکتا بیکاز ابھی میرے سامنے تو ایسی کوئی سچویشن ہمارے سامنے نہیں ہے. ہمارے سامنے یہی ہے کہ جو ایک ہم نے سروسز چیف کا اور اکراس دا بورڈ تینوں سروسز میں جو ہم نے ریگولیٹ کیا ہے اس کا, تو ظاہری بات ہے اسی حوالے سے ہی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو آلریڈی اگر کوئی ایکسٹینشن پہ ہے, اگر کوئی آلریڈی ری اپوائنٹمنٹ ہوا ہوا ہے پچھلے ادوار سے یا جس نے اپوائنٹ ہونا ہے, تو وہ ان کی 5 سال کے لیے تک ہی ہوگی. 5 سال تک کے لیے ہوگی. بہت شکریہ بیرسٹر عقیل صاحب, آپ گفتگو کر رہے تھے کیونکہ آپ نے جانا ہے, ہم نے لیا. بسرا صاحب تسی بڑے حسرے ساؤ بھائی, وہ بڑی باریک بینی سے ہمیں بتا رہے ہیں ججز کی تعداد کیوں اس میں اضافہ کرنا ہے اور ایکٹ میں ترمیم کیوں کی گئی ہے. آپ کی پارٹی وہاں اسمبلی میں کوئی مؤثر کردار ادا کرنے کی بجائے کاپیوں کے ایجنڈے پھاڑتے ہیں, ایجنڈے کی کاپیاں جو ہیں, اور احتجاج کرتے ہیں. کوئی آپ بھی پازیٹیو اور کنسٹرکٹیو رول پلے کریں سر. جاوید صاحب وہ کہتے ہیں نا, مجھ سے میرے وطن کی سیاست کا حال مت پوچھو, گری ہوئی ہے سیاست. اللہ معاف فرمائے, پاکستان کی ریاست, سنے پاکستان کی ریاست, آئین, قانون, جمہوریت کا جنازہ ہے, ذرا دھوم سے نکلے. اور بیرسٹر عقیل صاحب چلے گئے, آپ نے بالکل صحیح کہا کہ آپ نے بالکل کنسرنڈ آدمی کو لیا ہے. جی ظاہر ہے اب میرا بھائی اگر ہوتا جو 50-60 ہزار سے الیکشن ہارا ہوا ہے, اصل ایشو ہی یہ ہے
کہ اس وقت پاکستان کے اندر تمام پولیٹیکل پارٹیز کی حیثیت یہ ہے کہ جس طرح میں جامی صاحب کو کہوں جامی صاحب جائیں جا کے آپ ایم این اے کا حلف اٹھا لیں، یا آپ کے پروڈیوسر چلے جائیں جا کے وہ ایم این اے کا حلف اٹھا لیں، کسی کو وزیر بنا دیں، کسی کو وزیر اعظم بنا دیں، کسی کو صدر بنا دیں. چونکہ سارے اگر نواز شریف جس کے نام پہ پارٹی ہے، جس کے نام بیرسٹر عقیل صاحب ووٹ مانگتے ہیں، اگر وہ بیچارہ ہار گیا ہے تو اب ان کی سیاسی حیثیت زیادہ سے زیادہ ایک سیاسی مسخروں کی یا سیاسی بونوں کی ہو سکتی ہے، سیاستدانوں کی نہیں ہو سکتی. اور دوسری بات میں آپ کو عرض کروں، یہ تو اچھی بات ہوئی ہے بسرا صاحب یہ تو اچھی بات ہوئی ہے نا کہ 3 سال بعد ایکسٹینشن اور پھر 6 سال، تو اچھا ہے کہ دفعہ 5 سال کر دی آپ نے. آپ کو خدشہ ہے کہ ایکسٹینشن کے نام پر 5 سال نہ اور ہو جائیں؟ مجھے اندازہ ہے آپ کا خدشہ کیا ہے. میرے ساتھ آپ رہے شہریار صاحب، ہمارے نمائندہ خصوصی اسمبلی کا اجلاس کور کر کے آئے ہیں، ذرا ان سے میں بات کر لوں. شہریار صاحب، کیا بات سمجھ آئی اب آپ کو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے، جبکہ سینٹ میں بھی یہ مدعا جا چکا اور وہاں بھی obviously پاس ہو جائے گا؟ جی بالکل یہی نظر آ رہا ہے، کیونکہ حکومت نے اپنے نمبرز پورے کرنے کے لیے تمام جتنے اراکین تھے ان کو پہلے سے ہدایت کی ہوئی تھی، اور یہ اجلاس جو ہے یہ تقریباً 10 سے 11 دن جو ہے وہ اضافی چلایا گیا ہے، اسی وجہ سے کہ اس میں یہ اہم قانون سازی ہونا تھی. اور بتایا یہ جاتا رہا کہ مختلف قوانین کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ آج یہ آ رہا ہے یہ آ رہا ہے، لیکن یہ آج ہی معلوم ہوا، کئی اراکین کو بھی یہاں پہنچ کر پتہ لگا کہ کیا قانون سازی جو ہے ہونے جا رہی ہے. اور پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں نون لیگ کی، وہاں یہ بتایا گیا تمام اراکین کو. اس کے بعد جو ہے اسپیکر چیمبر میں جو ہے اجلاس ہوا اور اس میں تمام اتحادی جو ہیں وہ شریک ہوئے، اور وہاں پر طے کیا گیا کہ کس طریقے سے اس کے بلوں کو، تمام بلوں کو منظور کروانا ہے. تو کافی اہم ڈیولپمنٹس تھیں آج یہاں پر. سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد بھی بڑھ گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ججز کی تعداد بڑھ گئی، اور اس کے علاوہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے اس میں بھی مزید جو ہے شہریار صاحب ججز کے ذریعے کی گئی تھی، اس کی بھی بہت میرے ساتھ رہی کہ مجھے حافظ حمداللہ صاحب نے جوائن کیا. میں بہت شکریہ آپ صاحب آپ کے وقت کا. بڑی اہم یہ ترامیم اور بل پاس ہو گئے، مدت ملازمت پہ بھی 5 سال کر دی گئی، سروسز چیف کی، ججز کی تعداد بھی بڑھا دی گئی. اب صاحب جب 26ویں ترمیم کا مسئلہ تھا تب تو آپ کے ساتھ پوری کنسلٹیشن کی گئی، آپ بھی آن بورڈ تھے. اس مدعے پر حکومت نے آپ سے کوئی ڈسکشن کی؟ نہیں، ہمارے ساتھ کوئی، انہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جو آج جو کچھ ہوا پارلیمنٹ میں اس سلسلے میں جے او کے ساتھ کوئی مشورہ نہیں کیا گیا. البتہ ججز کی تعداد میں اضافے کے سلسلے میں ہماری پارٹی کے ساتھ مشورہ کیا گیا، لیکن علماء اسلام نے اور تحریک انصاف نے مخالفت کی ججز کی تعداد میں اضافے کی. اپنا دلیل اور منطق ہم نے وہاں پیش کیا کہ آپ کی یہ جو اضافہ ہے یہ بدنیتی پر مشتمل ہے. اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ ہم کیسز کی برڈن کو کم کرنا چاہتے ہیں تو نیچے لاہور سے لے کر ہائی کورٹ تک 30 لاکھ کے تقریباً کیسز ہے، پہلے وہاں اضافے کی بات کریں. اگر آپ میرا جج، تیرا جج، میرے جج زیادہ ہو، آپ کے جج کم ہو، اس بنیاد پر آپ کرتے ہیں تو میرے خیال میں یہ ادارے کی تباہی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کیسز کی برڈن کی بات کرتے ہیں، بھائی کیسز تو انڈیا میں 34 جس سے 1 ارب 45 کروڑ کی آبادی ہے وہ مینج کر سکتے ہیں، آپ یہاں کیسے کیسز کو مینج نہیں کر سکیں گے؟ تو اس سلسلے میں ہم نے بہت سی باتیں کی لیکن نہیں مانی گئی وہ باتیں. آپ صاحب کیا یہ بات درست ہے؟ کیا یہ بات درست ہے؟ میں حضرت مولانا فضل الرحمان کو بھی سن رہا تھا، ان کی پریس کانفرنس کو بھی. کیا یہ بات درست ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم میں جس پہ آپ کا کنسنسس ہوا، ان میں جن معاملات کو واپس لینے پر آمادہ ہوئی سرکار، وہی معاملات اب بل کے ذریعے سامنے آ رہے ہیں؟ وہی کر رہے ہیں. آج تو مولانا صاحب نے پریس کانفرنس میں وہی اشارہ کیا کہ جو معاملات ہم نے 26ویں آئینی ترمیم میں، جن معاملات کو ہم نے 26ویں آئینی ترمیم سے خارج کر دیے اور اس کا ان کرداروں کا راستہ بند کیا گیا جو جمہوریت کے لیے تباہی کا سامان تھا، آپ نے انہی کرداروں کو ایکٹ کے ذریعے، بل کے ذریعے انسدادی دہشت گردی کے نام سے یا ججز میں کی تعداد میں اضافے کے نام سے یا وغیرہ وغیرہ، یا پروسیجر اینڈ پریکٹس اینڈ پروسیجر کی بل کے نام سے وہی کچھ آپ کر رہے ہیں جو ہم نے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے ان کو نکال دیے تھے. تو مولانا صاحب نے اسی کو تعبیر کیا کہ یہ تو بالکل سول مارشل لا ہے. تو اس لیے جمعیت علماء اسلام نے اس قسم کی چیزوں کی 26ویں آئینی ترمیم میں بھی مخالفت کی تھی. آج بھی مولانا صاحب نے اس کی برملا مخالفت کی. تو آپ صاحب گویا یہ تو پھر بظاہر ایک دھوکہ معلوم ہوتا ہے. اور کیا ہے؟ تو وہ مولانا صاحب نے یہ بات کی کہ ایک طرف آپ ووٹ کی عزت کی بات کرتے ہیں، تو ووٹ کی عزت یہ ہے، یہ تو ووٹ کی توہین ہے، یہ تو پورے ملک یعنی. لیکن وہ اس نامعلوم
جو حراست ہے اس کے خلاف وہ نہ کورٹ جا سکتے ہیں نہ عدالت جا سکتے ہیں. 3 مہینے کے بعد آپ 6 مہینے بھی رکھ سکتے ہیں. تو یہ کہاں کا قانون ہے؟ یہ تو بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. یہ تو آرٹیکل 10 کی بھی خلاف ورزی ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ حکومت بہت غلط کر رہا ہے. جو کچھ کر رہا ہے یہ حکومت کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. 97 میں بھی مسلم لیگ نے یہی کچھ کیا, 15 اور 2015 اور 14 میں بھی یہی کچھ کیا, آج پھر وہ کچھ کر رہا ہے. تینوں ادوار میں آپ دیکھیے, ماضی کے 2 ادوار میں سب سے پہلے مسلم لیگ اس میں پنس گئی. جو قوانین انہوں نے بنائے تھے آگے بھی یہی ہوگا, یہی سیاستدانوں کے خلاف استعمال ہوگا. لیکن جب جمہوریت کی چمپئن ہے آپ اور دوسری طرف آئین کے روح کے خلاف 26ویں آئینی ترامیم کے خلاف, آئین کی ترمیم کے خلاف آپ قوانین بنا رہے ہیں, تو یہ کہاں کا جمہوریت ہے اور یہاں کا کہاں کا آئین ہے اور کہاں کا پارلیمنٹ کی سپریمیسی ہے؟ یہ تو ہماری سمجھ سے بالا تر ہے. بہت شکریہ آپ کا حافظ صاحب. بہت معذرت کیونکہ سینٹ کا اجلاس بھی شروع ہو چکا, میں مزید گفتگو نہیں کر سکوں گا. شہریہ صاحب آپ ہمیں جوائن کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ تینوں کا. یہ تاہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں اس کے اوپر. JUI کا جو رد عمل وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. PTI تو احتجاج کر ہی لی, لیکن JUI عملی طور پر کیا PTI کے ساتھ ملے گی احتجاج کے لیے یا عدالتوں کا رخ کرے گی؟ دیٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ. آج کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.